अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल लिविंग विद बीना। कैसे हैं आप सब लोग? होपफुली सब खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। चलें शुरू करते हैं आज का नया दिन अपने चिया सीड के साथ। रात में मैंने सीड्स भिगो दिए थे और अब ले रही हूँ। तकरीबन हफ़्ते में 2 दफ़ा मैं ले लेती हूँ। कभी कभी दिल नहीं भी करता, लेकिन उसके लिए भी इंतज़ाम मैंने किया हुआ है। मैं थोड़ा सा रेड वाला जो शरबत होता है जामे शीरी, वो थोड़ा सा डाल लेती हूँ, तो उससे थोड़ा सा टेस्ट अच्छा हो जाता है। कभी कभी दिल नहीं भी करता बंदे का, तो ये है कि उससे थोड़ी सी रमज़ान की वाइब्स भी आ जाती हैं। खैर, अच्छा, आज का जो व्लॉग है वो ज़रा रूटीन से हटके, आज मैं नॉर्मल तरीके का रूटीन आपसे शेयर नहीं करूँगी। आज कुछ ना कोई रेसिपी ख़ास शेयर करूँगी। असल में आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपनी ज़िंदगी का वो वाक़या जिससे मेरी ज़िंदगी के काफ़ी चीज़ें तब्दील कर दी, मेरा चलता हुआ काम ख़त्म कर दिया। मैं अक्सर आपसे कहती हूँ कि मैं काम करती रही हूँ सारी ज़िंदगी, तो उसमें वही वजह मैं आपको बताऊँगी कि मैंने काम क्यों ख़त्म किया। मैं अपने ही घर में मैंने अपना एक छोटा सा सेटअप किया हुआ था सैलून का। मेरा पार्लर था। मैंने प्रॉपर तरीके से सेटअप किया था, मैंने प्रॉपर ट्रेनिंग दी थी, मैंने कोर्सेज़ किए थे और एक अच्छा सा काम अपने घर में किया। और मेरा काम बहुत अच्छा चल भी रहा था। मेरे पास वर्कर्स थी, चार पाँच वर्कर्स हमेशा मेरे पास रहती थी। मतलब बताने का मतलब ये है कि इस टाइम पे मेरा काम चल रहा था और 11 साल तक मैंने काम किया। फिर एक दिन ऐसा आया कि एक छोटे से वाक़ये ने मेरी पूरी चीज़ें पलट कर रख दी, मेरी ज़िंदगी ही पलट दी। हुआ ये कि मेरे सैलून में 2 ख़वातीन आईं। वो दोनों ना मांगने वाली थी, लेकिन एक नॉर्मल फैमिली से भी नहीं लग रही थी। उन्होंने बलोची किस्म के कपड़े पहने हुए थे और मतलब अलग किस्म का वियर्ड उनकी ड्रेसिंग थी, मुंह ढके हुए थे। तो फिर उन्होंने मुझसे आके ये कहा कि मुझे आपके पास अपनी बेटी की ट्रेनिंग करवानी है, जबकि मुझे नहीं लग रहा था कि ट्रेनिंग करवाएंगे। खैर, बात चलती रही, पूरी बात उन्होंने तय कर ली। उसके बाद वो निकल के जब जाने लगी तो उनमें से एक ने मुझसे कहा कि तुम्हारे इतने बेटे हैं, उनके ये एजेस हैं और तुम्हारे मियाँ ये काम करते हैं। तो जब उसने मुझसे इतनी मेरी डिटेल बताई तो फिर मैंने उसका हाथ पकड़ लिया और मैंने कहा बैठ जाएं आप। अब इस दौरान वो मुझे हिप्नोटाइज़ कर चुकी थी। वो मुसलसल एक बंदी मुझसे बात कर रही थी और एक बंदी चुप करके मुंह ढक के कुछ पढ़ रही थी। वो मेरा काम उन्होंने कर दिया था, मतलब मैं उनके पूरे कंट्रोल में आ गई थी। बस यही ये कंट्रोल में आना था और मैंने उसको बिठा लिया उनको, और मैंने उनके लिटरली पाँव पकड़ लिए, मैं उसके पाँवों में बैठ गई। फिर जिस मकसद के लिए वो आई थी उन्होंने वो मकसद पूरा किया। उन्होंने मुझसे गोल्ड निकलवाया, पैसे निकलवाए और ले गई। चले, पैसे भी ले गई, गोल्ड भी ले गई। सबसे ज़्यादा ख़तरनाक जो चीज़ मेरे साथ हुई वो ये हुई कि जब वो जाने लगी तो मैंने उनको ख़ुद ड्रॉप करने गई। मैंने उनसे रिक्वेस्ट करी कि मैं आपको ड्रॉप करूँगी और मैंने गाड़ी की चाबी उठाई और मैं ड्राइव करती हूँ, मैं उनको छोड़ने चली गई। बस समझ लें आप, जब ये सोचती हूँ तो मैं काँप जाती हूँ। जब वो खैर अल्लाह का करना ऐसा हुआ, अल्लाह की मदद थी कि वो 5 मिनट की ड्राइव के बाद उतर गई। जब वो उतरी तो मैंने उनसे कहा कि मैं आपको आपके घर तक छोड़ूंगी, यहाँ क्यों उतर रही हैं आप? जिस पर उनमें से एक बोली कि बेटे हम बहुत दूर रहते हैं, तुम वहाँ जाओगी तो वापस नहीं आ सकती। जब ये लाइन मुझे याद आती है ना, तो आप यकीन नहीं कर सकते, मेरे अब रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मैं अजीब सा अंदर से कुछ होने लगता है कि मतलब वाकई अगर मैं वापस नहीं आती और उनके इरादे इस गोल्ड से भी ज़्यादा के होते तो मेरा क्या होता। खैर, इस तमाम बात में 5-7 मिनट लगे, मैं घर वापस आ गई। घर वापस आई तो ज़ाहिर है जब ये घर में सबको पता चला तो आप सोचें कि क्या हाल हुआ होगा। तो खैर उसी वक्त डिसाइड हुआ कि बस अब ये पब्लिक डीलिंग ख़त्म हो गई, अब ये सैलून बंद कर दिया जाएगा। मैंने ख़ुद ही किया फ़ैसला। खैर हो गया सब, खैर सूबी से ख़त्म हो गया, वाइंड अप हो गया। ज़ाहिर है एक तकलीफ़ तो हो रही थी कि इतना अच्छा काम, और लोग मुझे इतना, मेरे सब नेबर्स थे, मुझे इतना ज़्यादा जानने लगे तो इतनी मेरी अच्छी उनसे ताल्लुक़ात, समझे दोस्तियाँ हो गई थी, फ्रेंडशिप्स हो गई थी, वो सब खैर बहरहाल ख़त्म हुई। तो लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं, जो इस पूरी कहानी का निचोड़ है वो ये है कि 2 बातें मैंने सीखी। एक तो ये कि कोई भी आपको अजनबी नज़र आए या मिले या आपसे बात करना चाहे तो आप उससे डिस्टेंस करें, उससे आई कांटेक्ट नहीं करें। क्योंकि मेरा मामला आई कांटेक्ट के बाद ही बिगड़ा था। मैं मुसलसल जो खातून पढ़ रही थी बैठी हुई मुँह ढक के, मैं उनको देखे जा रही थी। तो समझ लें कि आई कांटेक्ट ही वजह बनती है हिप्नोटाइज होने की। जब तक आप आँखों में नहीं देखेंगे आप काबू नहीं आ सकते। और एक तो ये बात थी, और दूसरी बात ये थी जो मैंने
سیکھی وہ یہ تھی کہ کبھی کبھی اللہ پاک کی طرف سے ہمیں اشارے ملتے ہیں۔ الحمدللہ مجھے کوئی نقصان نہیں ہوا، جانی مالی تھوڑا سا ہوا، تھوڑا نہیں تھوڑا زیادہ ہی کہیں گے، وہ ضرور ہوا، شاید وہ مجھے وہ نہیں ہوتا تو شاید میں اس واقعے کو یاد بھی نہیں رکھتی۔ خیر، تو بس اللہ پاک کی طرف سے کبھی کبھی اشارے ملتے ہیں، ہمیں ان اشاروں کو سمجھنا چاہیے، اور جو اشارہ وہ دے رہا ہے اس کو خاموشی سے اس اشارے پہ چل جانا چاہیے۔ میں نے ایسے ہی کیا، میں نے کوئی بھی ریزسٹنس نہیں کی، میں نے کہا یہ شاید جب تک چل رہا تھا، کام چل رہا تھا، اب یہ کام روکنے کا حکم ہے، اور میں نے روک دیا۔ تو اللہ پاک کے اشاروں کو سمجھا کریں، غیروں کے ساتھ بات کرنے سے پہلے 100 دفعہ سوچ لیں کہ اس کا گیٹ اپ دیکھیں۔ میری غلطی یہ بھی تھی، میں نے اپنے ورکرز کو ٹوکنا چاہیے تھا، روکنا چاہیے تو انہیں یہ دینا چاہیے تھا کہ کوئی انٹر کرنے سے پہلے ایٹ لیسٹ گیٹ اپ ان کے حلیے تو دیکھو کہ یہ پارلر میں آنے جیسے لوگ ہیں بھی یا نہیں۔ لیکن وہ میری مسٹیک تھی، شاید یہ سب ہونا تھا۔ خیر بہرحال ہو گیا خیر سے، اور یہ کہ اب نہیں ہے پارلر، تو اس وجہ سے سیلون میرا بند ہوا تھا، میرا کام ختم ہوا تھا۔ خیر یہ تو سوگوار سا ایک ماحول بن گیا تھا۔ اب اس سے تھوڑا سا باہر نکلتے ہیں اور آ جاتے ہیں اپنے گھر کی تھوڑی سی لنچ کی طرف، روٹین کی طرف۔ بس آج سوچا کہ کیا بنایا جائے تو کچھ سمجھ میں نہیں آیا، تو پھر آخر میں آلو کے پراٹھے ڈیسائیڈ ہوئے۔ بنانے تو عظمیٰ نے شروع کیے تھے، لیکن عظمیٰ کوئی اسپیڈ اتنی سلو لے کے چل رہی تھی، تو میں نے ان کے ہاتھ سے لیا اور میں نے کہا بھائی میں بناتی ہوں، تم اسٹفنگ کر کے دو۔ کیونکہ دیکھیں جو پراٹھے ہیں نا، ان کی تو اسپیشلٹی اور ان کی خاصیت یہ ہے کہ وہ گرم گرم اترتے جائیں اور آپ سب میز پہ کھاتے جائیں، تو میں ایسے ہی کرتی ہوں۔ تو بس میں نے کہا کہ جلدی جلدی اپنے ہاتھ میں کروں تاکہ گرم گرم جاتے جائیں، اگر ایک کے بعد ہاتھ رکا تو پھر تو مزہ نہیں آئے گا۔ تو بس اب یہی تھوڑی سی بات آپ سے شیئر کرنی تھی، اور میں نے کر دی۔ مجھے کافی دن سے ہو رہا تھا کہ میں بتاؤں کہ میں نے اپنا کام کس وجہ سے ختم کیا تھا، اس ایک زندگی کے بدل دینے والے واقعے کہوں، سانحہ کہوں، اس کی وجہ سے بند کیا تھا۔ اور یہ کہ سبق بھی مل گئے اور زندگی نے بہت سی تبدیلیاں بھی آ گئیں۔ خیر وہ آنی ہی تھی تبدیلی، پھر ہمیشہ کہتی ہوں خوبصورتی ہے تبدیلی میں، اسے خوش اسلوبی سے قبول کرنا چاہیے، دل نہیں چھوٹا کرنا چاہیے۔ یہ میں سوچنے لگی روزگار چلا گیا، یہ چلا گیا، نہیں، کچھ نہیں جاتا، کچھ نہیں جاتا، ایک راستہ بند 10 کھلتے ہیں۔ تو بس یہی آج کا تھوڑا سا ہے میرا میسج۔ آپ لوگ کی زندگی میں خدا نہ خواستہ کبھی کوئی ایسا انسیڈنس ہوا ہو تو ضرور مجھے بتائیے گا، شیئر کیجیے گا کمنٹس میں۔ نارملی یہ ہوتے نہیں ہیں واقعات، کبھی کبھی ہی ہوتے ہیں، لیکن ہو جاتے ہیں جیسے میرے ساتھ ہو گئے۔ خیر بس پراٹھے ہمارے ڈن ہو ہی رہے ہیں۔ میں نے عظمیٰ سے کہا تم جلدی سے ہری چٹنی لہسن والی خوب زیرہ ڈال کے پیسو، اور پیس کر میں اس میں کچھ مطلب ہاون دستے میں بنواتی ہوں، مجھے مشین کی گرینڈر کی پسند نہیں آتی، اس میں کچھ سل کا مزہ آ رہا ہوتا ہے، تو میں تھوڑی زیادہ سی کروا کے رکھ لیتی ہوں کہ کبھی کوئی آگے پیچھے ہو تو میں آرام سے انسٹنٹ رائتا تو بنا سکوں، نکالتی ہوں پھر اس سے رائتے میں ملا لیتی ہوں، تو بہت اچھا سا رائتا بن جاتا ہے۔ رائتا تیار ہو گیا تھا، پراٹھے بھی میز پہ پہنچ ہی چکے تھے، تو بس اور آلو کے پراٹھے ہوں۔ خیر میں تو ٹماٹر کی چٹنی بھی بناتی ہوں، لیکن آج تھوڑا سا تھا نہیں ٹائم میرے پاس، تو بس میں نے ٹماٹر کی بھگری ہوئی چٹنی جو بنتی ہے بگھار کر کے وہ نہیں بنائی تھی، تو بس آج اچار تھا اور یہ رائتا تھا، اور ہمارے صاحبزادے بٹر لگاتے ہیں وہ تھا پراٹھے کے اوپر، تو بس جلدی جلدی پراٹھے اتر گئے تھے۔ چلیں